अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरा पाकिस्तान के नए एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान राजिया मुनीर। मुल्क भर से ज़िले खबरें शामिल करते हैं और आपको बताते हैं खैरपुर के करीब 2 ग्रुपों में तसादुम, 10 अफराद जख्मी, इलाका मैदान जंग बन गया। खैरपुर पुलिस के मुताबिक वाक़या नवाही इलाके सावल खान चन्ना में पेश आया है। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि पुलिस का कहना है कि जख्मियों में 2 चन्ना, गुलाम मुर्तज़ा, सादिक अली, लाल डन्नू और दीगर शामिल है। जख्मियों में 3 अफराद की हालत तशवीशनाक है। वाक़या ज़मीन की मलकियत के मामले पर पेश आया है। वाक़े का मुकदमा ताहाल दर्ज नहीं हो सका है। खबर शामिल करते हैं ठट्टा से, जहां घारू शहर के टाउन कमेटी में सिंध एम्प्लॉयज सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन ने टाउन कमेटी के वाइस चेयरमैन बाबू पनहोर के साथ मिलकर सोशल सिक्योरिटी स्कीम के तहत मेहनत कश खवातीन और मर्दों के हेल्थ कार्ड रजिस्टर किए हैं। सोशल सिक्योरिटी एजेंसी के डायरेक्टर मखदूम जाजेब ने कहा कि ये अदारा पहले से काम कर रहा है, लेकिन इसे मजीद फाल और आम लोगों तक पहुँचाने के लिए ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के तहत है। आगाही फराहम की जा रही है, जिसमें कारखानों में रजिस्टर होने वाले मजदूरों और दस्ती मजदूरों, कमरों पर काम करने वाले या खुले आम काम करने वाले मजदूरों को इस अदारे में रजिस्टर कराया जा सकता है, ताकि काम के दौरान हादसात की सूरत में उन्हें इमदाद और माली इमदाद फराहम की जा सके। मरने वालों के लवाहिकीन जो फैक्ट्रियों या नीम सरकारी इदारों में रजिस्टर्ड हैं, जिनके पास ओल्ड एज बेनिफिट पेंशन कार्ड या दौरान मुलाजमत बीमारी का मुआवजा और मुफ्त लेबर कार्ड भी उन लोगों को जारी किया जाएगा। उनके रजिस्ट्रेशन की जाएगी। इसके दिए गए नंबर पर उसे मैसेज मिलेगा और बाद में रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी किया जाएगा। इस मौके पर एरिया ऑफिसर अब्दुल मजीद, मेडिकल ऑफिसर धाजी, डॉक्टर महफूज कतरी और वाइस चेयरमैन घारू टाउन में बाबू पनहोर और गुलजार जोकियो भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर खैरपुर की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर ठरी मेरवा सलीम गडानी का सिठारजा शहर का दौरा। जायदुल मियाद अद्वियात रखने पर 2 मेडिकल स्टोर सील। असिस्टेंट कमिश्नर ठरी मेरवा सलीम गडानी ने डिप्टी कमिश्नर खैरपुर की हदायत पर अमल दरामद करते हुए सिठारजा शहर के दौरे के दौरान PPHI सरकारी अस्पताल और गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल सिठारजा का मुआयना किया, जहां सरकारी अस्पताल में कुत्ते के काटने की अद्वियात ना होने पर बरहमी का इजहार किया और आइंदा ना होने पर सख्त कार्रवाई का उंदिया दिया। हाई स्कूल की बाउंड्री वॉल ना होने और 2018 से इमारत की मुरम्मत का काम ना होने पर तशवीश का इजहार किया, जबकि शहर में मेडिकल स्टोर्स की चेकिंग के दौरान जायदुल मियाद अद्वियात रखने वाले स्टोर्स को सील किया गया और मालिकान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की हदायत भी की। इस तरह रोज़मर्रा की अशिया खुर्दोनोश की रेट लिस्ट का जायज़ा भी लिया। उन्होंने मजीद कहा कि सरकारी रेट्स पर फ़रोख्त को यकीनी बनाया जाए, ताकि अवामुल नास को सस्ता और मयारी सामान मिल सके। सर्दियों की आमद के मुंतज़िर हैदराबाद के शहरी खुश्क मेवाजात की खरीदारी करने लगे, तो दूसरी जानिब बढ़ती हुई महंगाई और खुश्क मेवाजात की कीमतों में इजाफे के बायस महंगाई का रोना रोते नजर आ रहे हैं। मजीद जानते हैं हैदराबाद से ब्यूरो चीफ जाजेब अली कातियार की इस रिपोर्ट में। सर्दियों के मौसम की आमद के साथ ही शहर हैदराबाद में खुश्क मेवाजात की दुकानों पर रौनकें बहाल हो गई। शहरी खुश्क मेवे की खरीदारी में मसरूफ हैं, तो दूसरी जानिब बढ़ती हुई महंगाई और खुश्क मेवाजात की कीमतों में इजाफे के बाइस महंगाई का रोना रोते नजर आ रहे हैं। बादाम 3000 रुपये, पिस्ता 3500 रुपये, जबकि अखरोट 2000 रुपये किलो में फरोख्त हो रहे हैं। शहरी महंगाई से परेशान हाल दिखाई नजर आ रहे हैं। इस महंगाई के दौर में हुकूमत वक्त ने ये गरीब आदमी की पहुंच से दूर नहीं बल्कि बहुत दूर कर दिया है। यही हमारा हुकूमत वक्त से मुतालबा है, बल्कि अपील करते हैं कि कम से कम इस खुश्क मेवाजात की जो कीमतें हैं थोड़ी कम की जाएँ, जो एक गरीब मुतवासित तबका भी अपने बच्चों को खिला सके। शहरियों ने जिलाई इंतजामिया और हुकूमत से मुतालबा किया कि दुकानदारों को रेट लिस्ट के मुताबिक फरोख्त करने के लिए पाबंद किया जाए, ताकि बढ़ती हुई महंगाई और दुकानदारों के मनमाने रेट पर खरीदारी से बच सकें। कैमरा टीम के हमरा जाजेब अली, साउथ एशिया ग्लोबल न्यूज़, हैदराबाद। खैरपुर रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह की कोर्ट डीजी में मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं कि बुशरा बीबी को ऐसे बयानात नहीं देने चाहिए, वो गैर सियासी खातून है। कोर्ट डीजी में मीडिया से बातचीत करते हुए खुर्शीद शाह का कहना था कि बुशरा बीबी का जो बयान है वो बानी PTI के कहने पर ही ऐसे बयानात दे रही हैं।
مزید کہا کہ رہائی احتجاج سے نہیں ملتی، بانی پی ٹی آئی کی رہائی عدالتوں کا معاملہ ہے، احتجاج کرنا ان کا حق ہے، اگر احتجاج کریں گے تو یہ جلاؤ گراؤ بھی کریں گے۔ مزید کہا کہ پارا چنار واقعہ حکومت کی ذمہ داری ہے، کے پی کے خود ایسے مسائل پیدا کر رہی ہے، پارا چنار واقعہ وفاقی حکومت کی نااہلی ہے، وفاقی حکومت اس پر نوٹس لے۔ مزید کہا کہ دریائے سندھ پر کینال بنانے پر پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی ہے، ملک کے تمام صوبوں کی عوام کے پیپلز پارٹی پر حقوق ہیں۔ منڈی بہاولدین کے زیر اہتمام میگا فارمر گیدرنگ برائے گندم کا انعقاد، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع شیخ محمد اقبال، اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت توسیع محمد افضل اور کسانوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کسانوں نے محکمہ زراعت توسیع کے میگا فارم گیدرنگ برائے گندم کے انعقاد کو سراہا۔ منڈی بہاولدین میں ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع شیخ محمد اقبال نے میگا فارمر گیدرنگ برائے گندم کے حوالے سے منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کاشتکار فی ایکڑ گندم کی پیداوار میں اضافہ کر کے اپنے منافع کو بڑھا سکتے ہیں۔ گندم کی بھرپور پیداوار کے لیے وقت پر کاشت، بیج کی دوائی لگانا اور جڑی بوٹیوں کا مؤثر کنٹرول اور نازک حالتوں پر پانی لگانا شامل ہے۔ انہوں نے بتایا کہ حکومت پنجاب نے زیادہ گندم کاشت کرنے والے کسانوں کو مفت لیزر لیور اور مفت ٹریکٹر دینے کا اعلان کیا ہے، اس لیے کاشتکار زیادہ سے زیادہ رقبے پر گندم اگائیں اور ملکی معیشت میں اپنا کردار ادا کریں۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت توسیع منڈی بہاولدین محمد افضل نے کسانوں کو زمین کی تیاری، کھادوں کے مناسب استعمال اور صحت مند بیج کے استعمال کے بارے میں مفصل لیکچر دیا۔ کروڑ پکا گورنمنٹ ہائی اسکول سینٹر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت خواتین کو ملنے والی رقم 10,500 کی بجائے 9,000 ملنے لگی۔ بی آئی ایس پی اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی ملی بھگت سے مبینہ طور پر ایجنٹوں کے ذریعے کرپشن فی کارڈ 1,000 سے 1,500 روپے کٹوتی، ایجنٹ سے سینکڑوں کارڈ برآمد۔ کروڑ پکا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کرپشن کا گڑھ بن گیا۔ گورنمنٹ ہائی اسکول سینٹر پر مبینہ طور پر ٹوکن کے نام پر لوٹ کھسوٹ کا بازار گرم۔ بی آئی ایس پی اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکرم حماد اور لیڈی پولیس کانسٹیبل شائستہ کی ملی بھگت سے ایجنٹوں کے ذریعے خواتین سے شناختی کارڈ لے کر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ملنے والی رقم 10,500 کی بجائے 9,000 روپے ملنے لگی۔ 1,000 سے 1,500 روپے تک کٹوتی، ایجنٹ سے سینکڑوں خواتین کے شناختی کارڈ برآمد۔ کانسٹیبل شائستہ اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر بی آئی ایس پی حماد کی ٹوکن کے نام پر ایجنٹ کے ذریعے کرپشن کی ویڈیو منظر عام پر شہریوں نے کرپشن میں ملوث افسران کے خلاف اور ایجنٹوں کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ پروگرام میرا پاکستان میں وقت ہوا ایک مختصر بریک کا، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ پروگرام کا بقیہ حصہ ملاحظہ کیجیے۔ مزید آپ کو بتاتے ہیں، شہریوں کو طبی معائنہ، تشخیص اور علاج معالجہ کی تمام تر سہولیات بلا معاوضہ فراہم کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کے پروگرام صحت مند پنجاب کے تحت 3 روزہ لگائے جانے والے صحت کیمپ کا آج آخری روز۔ شہریوں کی کثیر تعداد نے کیمپ میں شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے ملک نواز سے۔ جی ملک نواز، آگاہ کیجیے گا۔ اب کی صحت عامہ کے تحت جو انقلابی قدم ہے، جہاں پہ ڈسٹرکٹ چنیوڑ میں جو ہے 9 سینٹر قائم کیے گئے ہیں، جہاں پہ شہریوں کے جو مختلف موذی بیماریوں کے جو ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، وہ ادویات جو ہے فراہم کی جا رہی ہیں، جبکہ آج اس کا صحت میلے کا جو ہے تیسرا روز ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں ڈی ایچ کیو اسپتال میں، اور ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اے ایم ایس ڈاکٹر رضا شاہ صاحب۔ آئیے جانتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی سر، اب تک جو ہے کتنے مریضوں کی جو اسکریننگ کی گئی ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، یہ بالکل چیف منسٹر پنجاب کی انسٹرکشنز پہ اور انڈر دا سپرویژن آف ڈپٹی کمشنر چنیوڑ یہ 3 روزہ صحت میلے کا جو انعقاد کیا گیا ہے، اس میں ابھی تک جو 2 دن کے ہمارے ٹارگیٹس ہیں وہ آلموسٹ اچیوڈ ہیں۔ تیسرا جو دن ہے وہ جاری ہے، اور آپ کے توسط سے میں لوگوں سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں، آپ لوگوں کی فلاح کے لیے اور آپ لوگوں کے لیے یہ جو ہے گورنمنٹ نے یہ اہتمام کیا ہے۔ جی، اس میں ہمارے پاس ٹوٹل 9 کاؤنٹرز ہیں۔ جی، اس میں جو مینلی میں آپ کو بتاتا جاؤں تو ہمارے پاس جو ہیپاٹائٹس بی، سی، ایچ آئی وی کی اسکریننگ ہے وہ فری ہو رہی ہے۔ بلڈ شوگر کی اسکریننگ اور ذیابیطس کا ایک بالکل الگ سے کیمپ ہے جس میں دوائیاں بھی فارم کی جا رہی ہیں، اور ہمارے پاس گائنی کے لیے فیٹل ہارٹ ریٹس جو گائنی کے پیشنٹس ہوتے ہیں چیک کرنے کے لیے ان کی ویلیویشن کے لیے ایک الگ سے کاؤنٹر ہے، بچوں کی ویکسین کا ایک الگ سے کاؤنٹر ہے، اس کے بعد ٹی بی اسکریننگ کا اور ٹی بی کی میڈیسن کا ایک الگ سے کاؤنٹر ہے، اور سب سے اینڈ پہ جو ہے سائیکولوجیکل ایویلیویشن اور اسیسمنٹ جو پیشنٹس کی ہوتی ہے جو آج کل بہت ضروری ہے، اس کا بھی ایک الگ سے کاؤنٹر ہے۔ تو لوگوں سے اپیل ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیٹ کریں۔
जी, जैसा कि आपने एएमएस डॉक्टर रज़ा शाह साहब की बात सुनी कि वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक जो है 9 सेंटर कायम किए गए जहाँ पे मुख्तलिफ मौजी बीमारी की जो स्क्रीनिंग की जा रही है, जिसमें हेपेटाइटिस बी, सी और एड्स के टेस्ट किए जा रहे हैं और फ्री आने वाले मरीजों को फ्री अद्वियात भी दी जा रही हैं। जी, नसीराबाद वगन सजाग यूथ यूनियन की जानिब से चावल बीज की जाली और महंगी पैदावार के खिलाफ शहरियों की जानिब से एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। किसानों ने दिन रात मेहनत करके फसल तैयार की, लेकिन चावल के बेरहम ताजरों ने हिसाबी अखराजात के मुताबिक गड़े बेचकर खरीदे गए हैं। आबी आलूदगी के बायस इस साल फसल शदीद मुतासिर हुई है और किसानों को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि चावल की सरकारी कीमत बगैर किसी टैक्स के 4,000 रुपये फी मन मुकर्रर की जाए और बगैर किसी कटौती के 4,000 रुपये के चावल खरीदे जाए ताकि किसान फाका कशी की ज़िंदगी से निकल कर्ज से बच सके। एक अफसोसनाक वाक़या शामिल करते हैं और आपको बताते हैं खुजरा शाह मुकीम के नवाही गाँव 19 आर में गरीब शख्स के घर की छत हस्ता हाली की वजह से गिर गई, जिसकी जद में आकर माँ बेटी जा भाग जबकि 4 बच्चे जख्मी हो गए। रेस्क्यू टीमों ने इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। लाश और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खुजरा शाह मुकीम के नवाही गांव 19 आर में गरीब शख्स के घर की छत हस्ता हाली की वजह से अचानक गिर गई, जिसके मलबे तले दबकर खातून खाना और उसकी बेटी मौके पर ही जा बहक हो गई जबकि 4 बच्चे जख्मी हो गए। हलाक होने वालों में आबदा बीबी और इफ़त बीबी शामिल है। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 की टीमों ने जाए वक़ुआ पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। जख्मियों और लाश अस्पताल मुंतकिल कर दी। रुख करते हैं हानका डोगरा की जानिब, जहां महकमा सुई गैस का ठेकेदार मेन जीटी रोड पर सड़क के बीच में पाइप रखकर फरार हो गया। सड़क तंग होने से हादसात होने का अंदेशा भी बढ़ गया। शहरियों ने ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। हानका डोगरा में महकमा सुई गैस की मुजरमाना गफलत किसी भी वक्त बड़े हादसे का बायस बन सकती है। मेन जीटी रोड पर बाअसर ठेकेदार ने खुदाई करके पाइप डालने के बजाय सुई गैस के पाइप को जोड़कर सड़क के बीच में ही रख दिए हैं, जिससे बाजारों और गलियों में जाने वाले मोटरसाइकिल सवारों और गाड़ियां सड़क किनारे खड़ी करने वालों को शदीद दुश्वारी का सामना है। गुज़श्ता 2 माह से रखे गए पाइप की वजह से सड़क तंग हो चुकी है, जिससे किसी भी वक्त जानलेवा हादसा हो सकता है। इससे बेशतर भी सफदराबाद रोड पर खुदाई करके पाइप तो डाल दिए गए, मगर इन खड्डों को मिट्टी डालकर बंद नहीं किया गया, जिसकी वजह से वहां से उठने वाले गर्दो गुबार ने शहरियों का जीना हराम कर रखा है। मेन जीटी रोड पर सूरत हाल इससे भी ज़्यादा खतरनाक हो चुकी है। शहरियों का कहना है कि ठेकेदार ने खुदाई से पहले पाइप सड़क पर रख कर नई रवायत डाली है। अरबाब एख्तियार बाअसर ठेकेदार की मुजरमाना गफलत का नोटिस लें ताकि किसी बड़े हादसे से बचा जा सके। ननकाना साहब में वज़ीर आला पंजाब के साफ सुथरा पंजाब की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। गटर का ढक्कन बंद ना होने की वजह से नौजवान गटर में गिरकर शदीद जख्मी हो गया। इत्तला मिलने के बावजूद सीओ बल्दिया ननकाना मौके पर ना पहुंच सके। बल्दिया ननकाना की गफलत और लापरवाही सामने आ गई। गटर में गिरने से नौजवान के पाँव में आहनी सरिया दाखिल हो गया। 3 घंटों की सख्त जदोजहद के बाद रेस्क्यू 1122 के एहलकारों ने कटर की मदद से सरिये को काट कर नौजवान को बाहर निकालकर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स अस्पताल ननकाना मुंतकिल कर दिया। शहरियों का कहना है कि अरसे दराज से तैनात सीओ ननकाना की अदम तवज्जो के बायस इंटरनेशनल सिटी का दर्जा रखने वाले शहर में बेशतर गटरों के ढक्कन गायब हैं, जिसकी वजह से आए रोज़ हादसा नुमा होते हैं। सीओ बल्दिया ननकाना को फौरी ट्रांसफ़र करके किसी काबिल सीओ को तैनात किया जाए। डीसी ननकाना के नोटिस पर एसी ननकाना मौके पर पहुंच गई। कंदकोट गुलाम शाहिद कब्रिस्तान में म्यूनसिपल कमेटी की नाअहली की वजह से कब्रिस्तान में गंदगी के ढेर और मवेशी बंधे हुए हैं। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे ज़ैनुल हुसैन सरयानी की इस रिपोर्ट में। गुलाम शाह जो कब्रिस्तान है वो कदीमी कब्रिस्तान है। इसमें जो गंदगी के ढेर हैं और जो कब्रों की बेहुरमती हो रही है, इनका कोई नोटिस नहीं ले रहा। हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे मज़ीद बात करें, उनका क्या कहना है। जी, आपका इसके बारे में क्या कहना है, ये जो गंदगी के ढेर लगे पड़े? जी जनाब, यहाँ की जो तालका कंदकोट की इंतज़ामिया है उनकी नाअहली है, कमज़ोरी सुस्ती है। देखो यहाँ पे ये जानवर बंधे हुए हैं। अब अगर कोई फोत हो जाए तो ये लोग कैसे दफन करेंगे। और यहाँ देखो इस तरफ पानी पड़ा हुआ सारा, लोग बहुत परेशान दफन करने के लिए। जुम्मन शाह गाजी कब्रिस्तान वो तो फुल हो गया है और वहाँ तो पाबंदी है दूसरे कब्रिस्तान में। अब ये कदीमी कब्रिस्तान है, काफ़ी टाइम से इंतज़ामिया यहाँ भी तवज्जो नहीं कर रही। पर मेहरबानी ज़िले इंतज़ामिया को हम रिक्वेस्ट करते हैं, डीसी साहब को, अफजल अवैसी साहब को, कि मेहरबानी करके यहाँ तवज्जो करें। यह कब्रिस्तान है, ज़िंदा लोगों के साथ कंदकोट में जुल्म हो रहा है, लेकिन यहाँ कब्रिस्तान वालों के साथ जुल्म हो रहा है। अल्लाह का खौफ करें, कोई यहाँ तवज्जो करें, यहाँ मुलाजिम रखें। मुलाजिम भर्ती हुए हैं टाउन में, कब्रिस्तान के लिए मुलाजिम भर्ती हैं
وہ کہاں ہیں؟ یہاں اپنی ذمہ داری نبھائیں یا آگے صفائی کریں یا راستے بنائیں. یہ نالیوں کو پانی قبرستان میں جا رہا ہے, بیچارے اللہ کا رحم کریں, قبرستان میں رحم کریں. آپ کو بھی مرنا ہے ایک دن, آپ نے قبرستان میں جانا ہے. ایسے نہ ہو کہ آپ سے حشر یہ ہو. مہربانی کر کے ضلع انتظامیہ کو ہمارا ریکویسٹ ہے, قبرستان کی سنبھال کریں, ان کا دیکھ بھال کریں, یا ملازم رکھیں. یا قبضہ مافیا بھی ہے, یا قبضہ ہو رہے ہیں. یہ قبرستان کے اوپر گھر بنے ہوئے ہیں, یہ دیکھو ساری دنیا کو پتہ ہے. برائے مہربانی جو قبرستان ہے ان پہ قبضہ نہ کریں. پورا شہر بڑا بڑا ہے, وہاں قبضہ کریں, زمینوں پہ کریں. یہ تو مردوں کی جگہ ہے بھائی. اللہ کے بندے خدا خوف کرو, آپ کے برسا بھی یہاں دفن ہوں گے, آپ کو ہم نے دفن یہاں کرنا ہے. تو خدا را انتظامیہ کو ریکویسٹ ہے کہ یہاں آ کے یہاں دیکھیں, یا ملازم مقرر کریں اور یہاں آ کے صفائی کا انتظام کریں, یہ پانی شانی بند کرائیں. جی آپ نے شہری کی بات سن, ان کا کہنا تھا کہ یہ ڈی سی صاحب کو یہ گزارش کر رہے تھے کہ ان کو نوٹس لینا چاہیے, کیونکہ یہ قبرستان جو ہے ساروں کے لیے ہے. یہ جو ہے پاک جگہ ہے, اس میں صفائی کی اور ستھرائی کی بہت خیال کرنا چاہیے. جی کسوال سے خبر شامل کرتے ہیں, جہاں تیز رفتار کار بے قابو ہو کر نہر میں گر گئی. کار میں سوار تمام مسافر محفوظ رہے. چیچا وطنی کے نواحی گاؤں 5112 ایل کے رہائشی قمر باٹ, انضمام ارشاد, عمار اصغر دھاولا چیچا وطنی شہر سے بال کٹوا کر کار پر واپس گاؤں آ رہے تھے کہ گاؤں کی طرف ٹرن لیتے ہوئے کار تیز رفتاری کی وجہ سے 12 ایل نہر میں گر گئی. کار میں موجود تمام مسافر محفوظ رہے. نہر میں گرنے والی کار کو نکالنے کے لیے ریسکیو 1122 اور لوگوں کی بڑی تعداد نہر پر پہنچ گئی. مزید بات کرتے ہیں شاہدرہ کے علاقہ فیروز والا میں, جہاں معمولی تلخ کلامی پر گولیاں چل گئی. 4 افراد زخمی. عزیز کالونی میں ملزم عباس اور ملک اشتر نے رشتہ داروں پر ہی گولیاں چلا دیں. فائرنگ سے زخمی ہونے والوں کی شناخت علی عدنان, علی عباس اور محمد عمران کے نام سے ہوئی. فائرنگ سے زخمی ہونے والوں میں کانسٹیبل رضوان بھی شامل, جو کہ ایس پی ایڈمن کے ساتھ ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا. شاہدرہ ٹاؤن پولیس اور ریسکیو 1122 موقع پر موجود. فائرنگ سے زخمی ہونے والے افراد کو میو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا. ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب. شاہدرہ ٹاؤن پولیس نے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے, مزید کارروائی جاری ہے. پروگرام میرا پاکستان میں آپ نے ملک بھر سے اہم خبریں جانی. اپنی ہوسٹ اور اس کی ٹیم کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میرا پاکستان کے ساتھ. اللہ حافظ.